बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, बरसगीर पाक व हिंद के लेजेंडरी अदाकार, अजीम अदाकार दिलीप कुमार आज इंतकाल कर गए हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इस खुसूसी वीडियो के अंदर हम आपको ये बताएंगे कि लेजेंड अदाकार दिलीप कुमार ने पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान के मुतल्लिक क्या अल्फाज इस्तेमाल किए थे, इमरान ख़ान के मुतल्लिक उन्होंने क्या कहा था, और ये भी आपको बताएंगे कि क्या पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान को जो है किसी भारतीय फ़िल्म के अंदर कोई काम करने की पेशकश भी हुई थी। उस हवाले से तफ़सीलात आपको बताएंगे और ये भी आपको बताएंगे कि पेशावर के ख़ान यूसुफ़ ख़ान यानी दिलीप कुमार और मियांवाली के ख़ान यानी इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी दोनों में क्या क्या कदरें मुश्तरक हैं। इस हवाले से कुछ चीज़ें जो हैं वो आपके सामने हम रखेंगे इस वीडियो के अंदर। लेकिन पहले मैं ख़बर आपके साथ शेयर कर दूं कि बॉलीवुड के लेजेंडरी अदाकार दिलीप कुमार इंतकाल कर गए। ये ख़बर जनाब आई है और वो तवील अरसा तक उन्होंने राज किया भारतीय फिल्म इंडस्ट्री के ऊपर और वो 98 साल की उम्र में उन्होंने इंतकाल किया। और दिलीप कुमार के इंतकाल की खबर उनके तस्दीक शुदा ट्विटर अकाउंट पर उनके तर्जुमान फैसल फ़ारूकी की जानिब से दी गई और समाजी राब्ते की वेबसाइट पर जारी अपने इस पैगाम में उन्होंने कहा कि अफसोसनाक पैगाम में उन्होंने बताया कि इंतहाई दिल और गहरे रंजो गम के साथ ये ऐलान कर रहा हूँ कि दिलीप कुमार साहब कुछ देर कबल इंतकाल कर गए हैं। फैसल फ़ारूकी ने मज़ीद लिखा कि बेशक हमें अल्लाह ने इस दुनिया में भेजा है और हमें लौट कर उसी की तरफ जाना है। डॉक्टर जलील के मुताबिक दिलीप कुमार ने अपनी आखिरी सांसें आज सुबह 7:30 पर लीं और दिलीप कुमार के इंतकाल की अफसोसनाक खबर पर उनके अहले खाना, बॉलीवुड फ़नकारों और दुनिया भर में मौजूद उनके मदाहों की जानिब से इस वक्त शदीद दुख और रंज का इजहार किया जा रहा है। और लेजेंडरी अदाकार दिलीप कुमार गुज़श्ता कई बरसों से बीमार थे, जिसकी वजह से उन्हें अक्सर मुआयने के लिए अस्पताल मुंतकिल किया जाता था और दिलीप कुमार सांस लेने में दुश्वारी की वजह से मुंबई के अस्पताल में ज़ेर इलाज थे। पाकिस्तान के साथ उनका क्या ख़ुसूसी ताल्लुक़ रहा, पाकिस्तान के साथ क्या ख़ुसूसी ताल्लुक़ था उनका, वो ये है कि दिलीप कुमार 1922 में पाकिस्तान के शहर पेशावर, तारीख़ी शहर पेशावर के महल्ले खुदादाद में पैदा हुए और अपने फ़िल्मी करियर का आगाज़ 1944 में फ़िल्म जवार भाटा से किया। मगर फ़िल्म इंडस्ट्री में उनकी जो असल पहचान थी 1960 में तारीख़ी फ़िल्म मुग़ल आज़म में शहज़ादा सलीम का किरदार अदा करके हुई। अच्छा, इसके साथ साथ उन्होंने अपने फ़िल्मी करियर के दौरान मुग़ल आज़म, मिलन, जुगनू, शहीद, नदिया के पार, अंदाज़, जोगन, बाबल, आरजू, तराना, हलचल, दीदार, संगदिल, दाग, आन, शिकस्त, फुटपाथ, अमर, उड़न खटोला, इंसानियत, देवदास, नया दौर, पैगाम, कोहे नूर, गंगा जमुना, शक्ति समेत कई लाजवाब फिल्मों में उन्होंने कामयाबी के जोहर दिखाए और उनकी खिदमात के पेश नज़र हुकूमत हिंदुस्तान की तरफ से उन्हें पद्मा भूषण अवार्ड, दादा साहब फाल्के समेत कई एजाज़ात दिए गए। जबकि अहम तरीन बात यह है कि 1998 में उन्हें पाकिस्तान के सबसे बड़े सिविलियन एजाज़ निशान पाकिस्तान से भी नवाजा गया। यही वजह है कि मैं ये वीडियो आपके सामने पेश कर रहा हूँ, क्योंकि पाकिस्तान के साथ भी उनका बड़ा गहरा ताल्लुक़ रहा और 65 से ज़ायद उन्होंने जो है वो फ़िल्मों में काम किया। इनके इंतकाल की जब ख़बर जो है वो सामने आई तो फैसल जावेद ख़ान, सेनेटर फैसल जावेद ख़ान, उनकी जानिब से जो है वो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन रहनुमा हैं, इमरान ख़ान के इंतहाई करीब हैं, उनकी जानिब से जो है वो उनके ट्विटर अकाउंट पर कुछ तस्वीर जो हैं वो शेयर की गई। दिलीप कुमार की कुछ तस्वीर जो उनकी इमरान ख़ान के साथ यादगार तस्वीर हैं और इस तस्वीर जो है उनकी जानिब से जब शाया की गई तो उन्होंने खराज अकीदत भी पेश किया। उन्होंने कहा कि दिलीप कुमार वाकई एक अफसानवी अदाकार और इंसान दोस्त शख्सियत थे। उनकी आफाकी अदाकारी के अंदाज़ ने अदाकारों की नस्लों को मुतासर किया और उन्होंने बहुत सारे रफ़ाई और मुआशरती इक़दामात में हिस्सा लिया। पाकिस्तान का आला तरीन एजाज़ भी जो है वो उन्हें दिया गया और फिर उन्होंने यादगार तस्वीर तो शेयर की, लेकिन सुनहरी अल्फाज के साथ उन्होंने एक वीडियो भी जो है वो इस हवाले से शेयर की। वो वीडियो भी हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको ये बताऊं कि तस्वीर ये जो शेयर की गई, इसमें एक तस्वीर के अंदर इमरान ख़ान के साथ दिलीप कुमार हैं, अदाकार मोहम्मद अली हैं और उनके साथ जो हैं वो अदाकार देव आनंद भी हैं। और इस हवाले से एक ख़बर अहम तरीन जो है वो आपके सामने मैं रखूँगा कि इमरान ख़ान को जो है वो इमरान ख़ान ने एक दफ़ा ये भी एक इंडियन टीवी चैनल को इंटरव्यू देते उन्हें ये बताया कि उन्हें एक दफ़ा भारतीय फ़िल्म के अंदर जो है वो काम करने की भी पेशकश हुई। वो मामला कुछ यूँ था कि एक वीडियो 2006 में बड़ी तेज़ी के साथ वायरल होना शुरू हुई, जो कि तकरीबन मतलब डेढ़ दहाई पुरानी है और 2006 की। इस वक्त इमरान ख़ान रुकने असम्बली थे और उन्होंने 2006 में भारत का दौरा किया और NDTV के एक प्रोग्राम के अंदर उन्होंने शिरकत की और पाक भारत ताल्लुकात के ऊपर बात हुई, क्रिकेट के ऊपर बात हुई, शोबिज़ के ऊपर बात हुई
اور ایک ان کی کچھ تصاویر بھی دکھائی گئی جس میں دلیپ کمار اور دیو آنند سمیت محمد علی بھی تھے ان کے ساتھ. اور جب میزبان نے ان سے پوچھا کہ کیا کبھی انہیں کسی بھارتی فلم میں بھی کام کرنے کی پیشکش ہوئی, تو عمران خان اس بات پر پہلے تو مسکرائے اور پھر انہوں نے کہا کہ عین ممکن ہے کہ لوگ ان کی اس بات پر یقین نہ آئے, لیکن لوگوں کو یقین نہ آئے, لیکن انہیں ایک معروف اداکار نے فلم میں کام کرنے کی پیشکش کی تھی. اور ویڈیو میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ جب عمران خان نے مسکراتے ہوئے اس بات کا جواب دیا اور اداکار کا نام لینے سے گریز کیا, لیکن میزبان نے اداکار کا نام بتانے پر اصرار کیا, جس پر میزبان کے اصرار پر عمران خان نے نام بتایا تو وہ نام تھا دلیپ کمار ہی کی طرح ایک اور جو لیجنڈ اداکار تھے ان کے, دیو آنند, اور کہا کہ انہوں نے فلم میں کام کرنے کی پیشکش کی تھی اور انہیں پیشکش کرنے کے لیے انگلینڈ آئے تھے. اور عمران خان نے پھر ماضی کو یاد کرتے ہوئے بتایا کہ انہوں نے دیو آنند کی پیشکش ٹھکرا دی تھی اور کہا تھا کہ انہیں لگتا ہے کہ وہ اداکاری نہیں کر سکتے, اور انہوں نے مزید کہا کہ وہ ایک کریکٹر تھے, انہیں کھیل کے علاوہ کچھ نہیں آتا تھا اور انہیں لگتا تھا کہ وہ اداکاری نہیں کر سکیں گے, اس لیے انہوں نے پیشکش جو ہے وہ مسترد کر دی. اچھا, اب میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں وہ ویڈیو پیغام دلیپ کمار صاحب کا جو انہوں نے جو ہے وہ عمران خان کے حوالے سے دیا. اس کی آڈیو بھی میں آپ کو سناتا ہوں اور میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنا لیپ ٹاپ جو ہے میں اس میں آپ کے سامنے کروں اور میں یہ ویڈیو آپ کو سناؤں. ذرا غور سے سنیے گا. وہ ماں جس کی کوکھ سے ایسا بچہ اس قدر حسین اور اس قدر شجاعت والا لڑکا بچہ پیدا ہوا, جس کے اتنے بلند ارادے ہیں, اور خوش نصیب ہیں آپ سب پاکستان کے رہنے والے, عمران کے عزیز و اقارب, کہ ان کے اندر ایک اس قدر شجاعت والا, ہمت والا ایک شخص ہے جو بولنگ کرتے کرتے, بیٹنگ کرتے کرتے اپنے آپ کو کہاں سے کہاں لے آیا ہے. اس اونچی منزل پر عمران صاحب ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا کرم آپ کے شامل حال ہو. وہ ماں میں اس کو ایک مرتبہ پھر میں اس کو واضح کرتا ہوں, اور دلیپ کمار صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ پاکستانی قوم کو وہ خوش قسمت قرار دے رہے ہیں کہ ان کے پاس عمران خان موجود ہے. سنیے ذرا. وہ ماں جس کی کوکھ سے ایسا بچہ اس قدر حسین اور اس قدر شجاعت والا لڑکا بچہ پیدا ہوا, جس کے اتنے بلند ارادے ہیں, اور خوش نصیب ہیں آپ سب پاکستان کے رہنے والے, عمران کے عزیز و اقارب, کہ ان کے اندر ایک اس قدر شجاعت والا, ہمت والا ایک شخص ہے جو بولنگ کرتے کرتے, بیٹنگ کرتے کرتے اپنے آپ کو کہاں سے کہاں لے آیا ہے. اس اونچی منزل پر عمران صاحب ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا کرم آپ کے شامل حال ہو. جی بالکل, لیجنڈ اداکار دلیپ کمار جو ہے وہ عمران خان کی تعریف کر رہے ہیں, اور ہر پاکستانی کا سر اس وقت بھی فخر سے بلند ہوا تھا, اور آج اس جہاں غم کے موقع کے اوپر جو ہیں وہ پاکستانی غمگین ہیں, وہاں ان کا سر جو ہے وہ فخر سے بلند ہے کہ اس لیجنڈ اداکار نے عمران خان کے متعلق کیا کہا تھا کہ خوش نصیب ہے کتنی پاکستانی قوم, اور خوش نصیب ہے وہ ماں کے جس کی کوکھ سے اتنا جو ہے وہ شجاعت والا جو بچہ پیدا ہوا. اور وہ انہوں نے پھر یہ بھی کہا عمران خان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ کا فضل جو ہے وہ آپ کے شامل حال رہے, بالنگ اور بیٹنگ کرتے کرتے آپ جس سفر پر آن نکلے. شوکت خانم ہاسپٹل کے حوالے سے یہ تقریب تھی, اور اس میں انہوں نے عمران خان کے حوالے سے, عمران خان کی کہ جو شاندار کریکٹر ہے اس کے حوالے سے جو ہے وہ انہوں نے ذکر کیا تھا. عمران خان میاں والی کے پٹھان اور دلیپ کمار یوسف خان پشاور کے پٹھان, دونوں نے اپنے اپنے شعبوں کے اندر جو ہے وہ عروج پایا, اور دونوں کو اپنے چاہنے والوں کی طرف سے جو ہے وہ بے پناہ پیار ملا. اور جاتے جاتے اس ویڈیو کے اندر ہم جو ہیں وہ دلیپ کمار صاحب کے لیے دعا گو ہیں کہ, اور ان کے اہل خانہ کے صبر کے لیے بھی دعا گو ہیں, اور ایک مرتبہ پھر اس بات کے اوپر فخر محسوس کرتے ہیں کہ پاکستانی قوم کے پاس لیجنڈ عمران خان ہے کہ جن کی پوری دنیا جو ہے وہ تعریف کرتی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ نگہبان.